बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है इंशाल्लाह आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तो कुछ मैसेज मुझे मिले कमेंट्स में भी, दोस्त भाई पूछते हैं कि जानी भाई वाकया ही तीतर लाखों में सेल होते हैं? बिल्कुल बिल्कुल होते हैं, लाखों में सेल होते हैं। किस तरह होते हैं, उनकी नस्ल कौन सी होती है, तीतर लाखों में जाता कैसे है, ये सारी डिटेल इंशाल्लाह इस वीडियो में मैं आप दोस्तों के साथ शेयर करूंगा, ताकि आप दोस्तों को पता चल जाए कि हम अगर शौक करते हैं तो एज ए बिजनेस हम अगर इसको देखें तो हमें कौन कौन से काम करने पड़ेंगे। वीडियो पूरी देखनी है, वीडियो पूरी देखेंगे इंशाल्लाह इसमें मुकम्मल आपको गाइड करने की कोशिश करूंगा। तो जी बिल्कुल, लाखों में तीतर जाते हैं अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल जाते हैं। उसमें सबसे पहले तो मेहनत होती है। मेहनत आपने क्या करनी है, उसकी हम वीडियो लगाते रहते हैं, खुराक की, उसके टोरे की, उसके दाने पानी की सारी वीडियो लगाते रहते हैं। ठीक है। फिर आप एक अच्छा तीतर तैयार जब कर लेते हैं तो उसका रेट हमने अगर लेना है, उसको सेल करना है, तो हम किस तरह करेंगे। तो सबसे पहले मेरे भाई आप दोस्तों को कुछ ना कुछ तो पता होगा कि इन परिंदों की जो होती हैं पीढ़ियाँ होती हैं, टूर्नामेंट होते हैं। ठीक है जी। मार्च नहीं, मार्च से आगे 3-4 माह जो होते हैं वो इसको हम सीजन बोलते हैं। उसमें आप अक्सर देखते होंगे ग्रुपों में या यूट्यूब पे वीडियो चक्री की जो होती हैं, जो हजारों के हिसाब से भी तीतर पड़े होते हैं। ठीक है। उसकी मेरे भाई टूर्नामेंट होते हैं। ठीक है। सबसे पहले तो इसका ये होता है कि हम अपने इलाके में जो दोस्त अहबाब होते हैं, शौकीन होते हैं, तो तीतर हम शाम को लेके तकरीबन डेली बैठते हैं। उनको 10 तीतर हो गए, 15 हो गए, 20 हो गए, 25 हो गए, जितने दोस्त अहबाब होते हैं उस शहर के, वो हम एक दूसरे के साथ राब्ते में होते हैं। तो हमें एक जगह मखसूस की होती है, उधर लेके हम बैठते हैं तीतरों को। जो तीतर तीतरों में 20, 40, 25 तीतरों में 200-250 आवाजें देता है, अच्छी आवाजें देता है। ठीक है। ये 1 घंटे का टाइम होता है। इसमें फिर वो काउंटिंग करते हैं उस तीतर का, जो आप 25-30 दोस्त इकट्ठे होके बैठे हैं। तो जिस तरह मेरा एक शौक है चक्री में जाने का, मैं मैच में तीतर रखता हूँ, तो मेरी नजर होगी आपके तीतर पे, तो यार मैं ये तीतर ले लूं, मैं इंशाल्लाह इसके बेहतर भी तैयार कर सकता हूँ। ये 200 वादे दे रहा है, इससे मैं इंशाल्लाह 300 ले लूंगा। ठीक है। ये बात ज़हन में रखें कि अब जो तीतरों में, अकेला तीतर नहीं, तीतरों के अंदर, जैसे तीतर इकट्ठे रख लेते हैं हम, तीतरों के अंदर जो तीतर 200 से ऊपर आवाजें देता है, उसका तकरीबन 2-2.5 लाख रुपया रेट है। ठीक है। 2-2.5 लाख रुपया उसका रेट है। फिर अगला स्टेप हो जाता है, आप टूर्नामेंट में जाते हैं, चक्रियों में जाते हैं, तीतर को माशाल्लाह रखते हैं, देखते हैं आपका तीतर उधर अच्छा चल रहा है माशाल्लाह। ठीक है। उसके होते हैं मुख्तलिफ मसले के पीरियड होते हैं, टूर्नामेंट के जो होते हैं। ठीक है। उनके राउंड होते हैं, 10, 10:30 बजे मैच शुरू होना है, किसी भी शहर में है, तो माशाल्लाह काफ़ी दोस्त भाई आते हैं, इस शौक में आ रहे हैं। और अगर एज ए बिजनेस के लिहाज से देखा जाए तो वो माशाल्लाह तीतर को तैयार करते हैं, 2-3 तीतर तैयार करते हैं सीजन में, अल्हम्दुलिल्लाह वो कमाते हैं, इजीली कमाते हैं। मेहनत है। ठीक है। फिर वो उनके राउंड वगैरह होते हैं, राउंड चलते रहते हैं। फिर 1 घंटे की जो काउंटिंग होती है, उसमें तीतर विनर, थर्ड, दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर पे आना होता है, फर्स्ट पे, दूसरे पे, तीसरे पे। तो जो वो तीतर होते हैं उनका माशाल्लाह वो तो कई लाखों में रेट लग जाता है। और जो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छे शौकीन भाई, जो माशाल्लाह सरमायादार बंदे बहुत है इस शौक में। ठीक है। तो वो देख लेते हैं। हर तीतर जो है उस पे आप मेहनत करें। इसमें मैं नहीं समझता को नस्ल नस्ल जो है, सिंध के लिहाज से अगर देखा जाए तो 2-3 शहर हैं जिनके तीतर जो है वो माशाल्लाह अच्छे हैं। तो वो बात भी इसलिए मैंने काउंट की है क्योंकि उनका माशाल्लाह दिलेरी के लिहाज से, दिलेर होना, ये तीतर मिसाल के तौर पे 20 तीतर पड़े हैं, 50 पड़े हैं, 100 पड़ा है। अगर आप टूर्नामेंट में जाते हैं, टूर्नामेंट में तो 5-5, 6 हजार तीतर होता है। ठीक है। उसके अंदर मुकाबला उनके साथ, तीतरों के साथ डट के जो तीतर करता है,
وہ الحمدللہ بالکل لاکھوں میں جاتا ہے، ٹھیک ہے، کئی لاکھوں میں ماشاءاللہ جاتا ہے۔ تو یہ میں گارنٹی سے کہتا ہوں ماشاءاللہ، اگر آپ بات یہ اس شوق کے لحاظ سے، اس کے بعد آپ کاروباری لحاظ سے بھی دیکھیں تو اگر آپ ایک تیتر ماشاءاللہ اچھا تیار کر لیں، آپ اچھے شوقین اچھا تیار کر لیں، اس کے اوپر محنت کریں، جس طرح ابھی یوٹیوب پہ ماشاءاللہ اور بھی کافی چینل ہیں جو گائیڈ کرتے ہیں شوقینوں کو، تو اس لیے آپ کو تو ماشاءاللہ بہت سہولت ہے۔ آپ اگر ایک تیتر ماشاءاللہ اچھا تیار کر لیتے ہیں تو وہ اگر 200 سے کراس ہے اس کی آوازیں تو وہ ماشاءاللہ کئی لاکھ میں بھی جا سکتا ہے، لیکن ان کو مقابلوں میں رکھنا پڑتا ہے، مقابلوں پہ جانا پڑتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری چیزیں میں نے جو کوشش کی ہے آپ دوستوں کو بتانے کی کہ بالکل جس طرح مجھے بالکل یہ میں نے 1-2 مرتبہ بات کی بھی ہے کہ جب آپ کو بات سوال پوچھتے ہیں تو اس کی خوشی ہوتی ہے۔ تو یہ جن بھائیوں نے دوستوں نے پوچھا ہے ماشاءاللہ آپ کا بھی شکریہ، دیکھیں اس طرح دوسرے لوگوں کی بھی رہنمائی ہو گئی، تو اس پہ بالکل الحمدللہ بندہ لاکھوں کما سکتا ہے محنت کر کے۔ محنت اس میں بہت کاؤنٹ کرتی ہے، ٹھیک ہے، آپ محنت کرتے ہیں، آپ اچھا پرندہ ماشاءاللہ تیار کرتے ہیں، ان کو جا کے پیڑوں میں رکھیں، پھر ادھر الحمدللہ آپ کو کسی کو کہنے کی ضرورت نہیں کہ میں نے یہ سیل کرنا ہے، خود بندے آپ کے پاس ماشاءاللہ آئیں گے کہ بھائی یہ آپ سیل کرنا چاہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر آپ کا ذہن سیل کرنے کا، آپ بولیں گے کہ جی میں بالکل جی میں نے سیل کرنا ہے، ٹھیک ہے، اس کے آوازوں کے لحاظ سے، ٹھیک ہے، وہ آپ کو الحمدللہ خود ہی بتائیں گے کہ بھائی ہاں جی کتنا لینا ہے۔ تو یہ میچوں میں اکثر سیل پرچیز کا جو کام ہے نا وہ ہوتا ہے، لوگ ماشاءاللہ لے لیتے ہیں، جس کو مثال کے طور پہ مجھے کو پرندہ پسند آیا، میں نے آپ سے پوچھ لینا یار کتنے کا دینا ہے، ٹھیک ہے، وہ بات طے ہو گئی، پرندہ ادھر پڑا ہے، اس کو پیسے دے دینے ہیں۔ تو یہ الحمدللہ شوق کے ساتھ ایک بزنس بھی اچھا ہے اگر بندہ کرنا چاہے تو۔ بات یہ ہے کہ پوچھ تو لیتے ہیں ہم بہت ساری چیزوں کے بارے میں پوچھتے بھی ہیں، لیکن قدم جو اٹھانا ہوتا ہے نا، فرسٹ قدم، وہ تھوڑا مشکل ہوتا ہے، تو وہ اگر بندہ اٹھا لے، یہ الحمدللہ میں اس چیز کی گارنٹی دیتا ہوں، اگر آپ اچھا تیتر تیار کر لیتے ہیں، اچھا تیتر تیار کر لیتے ہیں، اس کو تیتروں میں رکھ کے پھر چیک کرتے ہیں، ٹھیک ہے، شروع میں یہ ہوتا ہے کہ ہم جس طرح میں نے شروع میں بات یہ بتائی ہے کہ ہم اپنے شہر کے جو دوست ہیں وہ ہم 10 اکٹھے ہو جائیں، 15 ہو جائیں، 20 ہو جائیں، کبھی کسی کو کام ہوتا ہے وہ نہیں آتا، تو ہم شام کے وقت ہم نے ایک روٹین بنائی ہوتی ہے، تو کسی جگہ پہ ہم اکٹھے ہوتے ہیں، ادھر پھر ہم اپنے اپنے تیتر پرندے رکھتے ہیں، اب خود سائڈ پہ بیٹھ جاتے ہیں، ٹھیک ہے، ان کی چل دیکھتے ہیں، ان کی آوازیں دیکھتے ہیں کہ یہ تیتروں میں آ کے کیا کرتا ہے۔ تو یہ میں بات دوبارہ دہرانے لگا ہوں، جو تیتروں میں اچھا تیتر چلتا ہے نا دلیری کے ساتھ کھڑا ہو کے اچھی آوازیں دیتا ہے، تو وہ الحمدللہ بالکل لاکھوں میں جاتا ہے، اس میں کوئی جھوٹ والی بات نہیں ہے۔ تو اگر یہ آپ چیز کرنا چاہتے ہیں کہ اس طرح ہم تیتر سے انشاءاللہ اس کا شوق بھی چلتا رہے، اس سے کمائی بھی کریں، تو پھر آپ کو اس طرح تھوڑا ٹائم نکالنا پڑے گا، پھر آپ انشاءاللہ اس کو میچوں میں لے کے جائیں، تو پھر آپ دیکھیں انشاءاللہ آپ کا تیتر بھی انشاءاللہ لاکھوں میں جا سکتا ہے۔ امید ہے انشاءاللہ یہ ویڈیو آپ دوستوں کے شوق کے حوالے سے انشاءاللہ آپ کو فائدہ دے گی۔ دعاؤں میں یاد رکھنا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔